बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज जो हमारा टॉपिक है दैट इज़ आर्टिकल्स। आर्टिकल्स के बारे में हम पढ़ेंगे। बहुत ही इजी टॉपिक है इंग्लिश ग्रामर का। सबसे पहले तो हमने आर्टिकल समझना है, और आर्टिकल का मतलब क्या है कि ये वो अल्फाज होते हैं जो नाउन को मॉडिफाई करते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा है वर्ड्स दैट मॉडिफाई नाउन, या फिर ये वो इंडिकेट करते हैं कि जो भी हम नाउन के बारे में बात कर रहे हैं वो जनरल है या स्पेसिफिक है। ठीक है, जनरल या स्पेसिफिक का मतलब ये होता है, जो आपने पढ़ा होगा ना, प्रॉपर नाउन, कॉमन नाउन। तो अगर कोई कॉमन नाउन है तो उसको हम जनरल कहेंगे, और कोई प्रॉपर नाउन है तो उसको हम स्पेसिफिक कहेंगे। ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल जो इसके आर्टिकल के अंदर तीन अल्फाज आते हैं ना, वो है ए, एन और द। ठीक है, तो ये तीन अल्फाज हम इसमें मतलब इन तीनों को कलेक्टिवली हम आर्टिकल्स कहते हैं, और ये हम जगह जगह पे यूज़ करते हैं। फिर जब आप इसके यूज़ देखते हैं तो कुछ अल्फाज इसमें से, जैसे कि ए और एन, ये हम जनरल नाउन के पहले लगाते हैं, यानी कॉमन नाउन के पहले। कोई भी बुक, चेयर, पेंसिल, फैन, या फिर इस तरह की कोई भी अल्फाज जो बहुत कॉमन हो, ठीक है, उसके आगे जो है आप या तो ए लगाओगे या एन लगाओगे। वो मैं आपको बताता हूँ कि कैसे लगाते हैं। इसके अलावा अगर कोई प्रॉपर नाउन है तो प्रॉपर नाउन में हम स्पेसिफिक के आगे वो लगाते हैं, ये वाला द या दी। ठीक है, अच्छा, अब ये जो नाउन की हम बात करते हैं जनरल या स्पेसिफिक, तो उसको हम किस वजह से या किस चीज़ से शो करवाते हैं, वो होते हैं हमारे आर्टिकल, जिसके ज़रिए हमें पता चलता है कि ये नाउन स्पेसिफिक है या जनरल है, या आप प्रॉपर और कॉमन कह सकते हो उसको। जिस तरीके से हम आर्टिकल पढ़ते हैं, तो आर्टिकल के दो टाइप होते हैं। एक को हम कहते हैं डेफिनेट आर्टिकल, एक को हम कहते हैं इनडेफिनेट आर्टिकल्स। ठीक है, डेफिनेट आर्टिकल में हमारे पास जो वर्ड्स आते हैं, या जो उन तीनों में आर्टिकल में से जो वर्ड आता है वो है द। ठीक है, अब ये जो अल्फाज है ये हम कब यूज़ करेंगे, जब हम किसी ख़ास चीज़ के बात करेंगे। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैंने आपको बताया हुआ है यूज़ टू रेफर स्पेसिफिक नाउन, यानी जब भी हम कोई स्पेसिफिक नाउन की बात करेंगे तो इससे पहले हम ये वाला आर्टिकल लगाएंगे। ठीक है, या फिर कोई ऐसी चीज़, कोई ऐसी बात जिसको पहले हमने मेंशन किया हुआ हो और उसी के बारे में बात चली आ रही हो, ठीक है, तो उस सिचुएशन में भी हम ये वाला आर्टिकल यानी कि द जो है वो लगाएंगे पहले। ठीक है, अब यहाँ पे अगर हम एग्जांपल की बात करें तो यहाँ पे लिखा हुआ है आई एम रीडिंग द बुक यू लेंट मी, यानी आपने मुझे जो बुक दी थी वो मैं रीड कर रहा हूँ। तो जो बुक दी थी ना, अब यहाँ पे स्पेसिफिक बुक की बात हो रही है, जो पहले से उनके बीच बात चली आ रही है। तो कोई ख़ास बुक है जिसकी तरफ वो इशारा कर रहा है, ठीक है, कि आपने मुझे जो बुक दी थी मैं वही पढ़ रहा हूँ। तो यहाँ पे इसीलिए हम बुक के आगे ये वाला आर्टिकल द लगाते हैं, जो इस बुक को स्पेसिफिक बना रहा होता है। ठीक है, अच्छा, इसी तरह अगर आप दूसरा एग्जांपल देखेंगे, आई एम विजिटिंग द आईफल टावर। ठीक है, आईफल टावर आपको पता है बहुत ही मशहूर वो एक टावर है जो कि पेरिस में मौजूद है। अब जब आप इसकी बात कर रहे हैं आईफल टावर की, तो ये एक स्पेसिफिक चीज़ है, एक स्पेसिफिक जगह है, इसीलिए हमने इसके आगे क्या लगाया, द लगाया। तो जहाँ भी आप द लगाते हो इसका मतलब इसके आगे कोई स्पेसिफिक नाउन होगा। अब ज़रूरी नहीं है कि ये हमेशा आपको कोई ख़ास नाम का बताएगा, जैसे आईफल टावर, या अगर हम लिखेंगे कराची तो कराची से पहले हम द लगाएंगे, या फिर कोई ख़ास जगह का, जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल आप कहें मीनार पाकिस्तान, तो इससे पहले आप ये लगाएं। तो ज़रूरी नहीं कि हमेशा यही चीज़ें हो या इस तरह के नाम हो। कभी कभी कुछ ऐसी चीज़ें भी होती हैं जिसका जो ज़िक्र है या जो बार बार रिपीट हो रहा होता है, और उसको हमने पहले मेंशन किया होता है। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे बुक की बात हमने की ना, तो पहले से जो ये बंदा है जो कह रहा है आई एम रीडिंग द बुक यू लेंट मी, यानी आपने मुझे जो बुक दी थी, तो वो पहले से कोई बात चल रही होगी जो कोई ख़ास स्पेसिफिक बुक है। ठीक है, दैट्स वाई वी पुट द हेयर। ठीक है, यहाँ पे हम मतलब स्पेसिफिक नाउन लगा के जो है इसके साथ लगाते हैं। इसी तरह आप देखेंगे इनडेफिनेट आर्टिकल, तो इनडेफिनेट आर्टिकल में ए आता है या एन आता है। ठीक है, अब इसका जो यूज़ है वो बहुत इजी है कि ये हम किसी स्पेसिफिक के आगे नहीं लगाते। जब हम जनरल अल्फाज की बात करते हैं या जनरल नाउन की बात करते हैं तो हम या ए लगाएंगे या एन लगाएंगे। मतलब स्पेसिफिक की बात आएगी तो ये लगेगा ना, द लगेगा, लेकिन अगर स्पेसिफिक नहीं है तो या तो ए लगेगा या एन लगेगा। अब इसमें जैसे कि लिखा हुआ है यूज टू रेफर अ नॉन स्पेसिफिक नाउन, कोई जनरल नाउन है, नॉन स्पेसिफिक है, फिर हम उसमें ए लगाएंगे या एन लगाएंगे। और ए और एन कब लगाते हैं, अगर हम बात करें ए की, तो ए हम उन अल्फाज से आगे लगाते हैं
جو واول سے سٹارٹ نہیں ہو, ٹھیک ہے, جو نارملی کانسوننٹ سے سٹارٹ ہو. کانسوننٹ اور واول کا آپ کو پتہ ہے جو اے سے لے کے زیڈ تک ہم الفابیٹس پڑھتے ہیں نا, تو اس میں کچھ ایسے ہوتے ہیں جس کو ہم کہتے ہیں واول, اے ای آئی او اور یو, ٹھیک ہے, اس کو ہم کیا کہتے ہیں, اس کو ہم کہتے ہیں واول. تو جب ایسے الفاظ آئیں گے, کوئی بھی ورڈ جو واول سے سٹارٹ ہوگا اس کے پہلے ہم یہ والا یعنی کہ اے نہیں لگائیں گے, ٹھیک ہے, اس کے پہلے ہم اے لگائیں گے. جو کانسوننٹس یعنی کہ یہ ہم نے بات کی نا کہ یہ کیا ہے, اس کو ہم کہتے ہیں واولز, ٹھیک ہے, اور جو باقی بچیں اس کے بیچ میں سے جو بچیں وہ کیا کہلاتے ہیں, وہ کہلاتے ہیں کانسوننٹس. اب جب آپ کانسوننٹ کی بات کرتے ہیں کہ کوئی بھی ورڈ کانسوننٹ سے سٹارٹ ہو رہا ہے تو اس سے پہلے آپ کیا لگائیں گے, اے لگائیں گے. اور اگر کوئی بھی ورڈ واول سے سٹارٹ ہو رہا ہے تو اس سے پہلے ہم ان لگائیں گے, ٹھیک ہے. فار ایگزامپل اگر ہم بات کریں ایپل, تو ایپل کیا ہے, ورڈ ہے جو کہ واول سے سٹارٹ ہو رہا ہے, تو اس سے پہلے اگر آپ آرٹیکل لگاؤ گے تو ان لگاؤ گے, اے نہیں لگاؤ گے, ٹھیک ہے. تو اس سے پہلے کیا آئے گا, ان آئے گا. یا آپ اگر بات کریں کہ ہم کیٹ, ٹھیک ہے, تو کیٹ کانسوننٹ سے سٹارٹ ہو رہا ہے, واول سے سٹارٹ نہیں ہو رہا, اس لیے یہاں پہ ہم اے لگائیں گے, ان نہیں لگائیں گے. اسی طریقے کی چیزیں ہم اس میں دیکھتے ہیں مین اسپیسیفکلی. تو اے جو ہے ہم کسی بھی کانسوننٹ ورڈ کے پہلے جو کانسوننٹ سے سٹارٹ ہو رہا ہو اسے پہلے لگائیں گے, اور ان جو ہے یہ ہم ان ورڈ کے پہلے لگائیں گے جو واول سے سٹارٹ ہو رہے ہو, ٹھیک ہے. جیسے فار ایگزامپل یہاں پہ میں نے لکھا ہے آئی ایم ریڈنگ اے بک. ا بک جو ہے کوئی بھی بک ہو سکتی ہے, ایک جنرل بک ہو سکتی ہے, ٹھیک ہے. تو بک جو ہے وہ کانسوننٹ سے سٹارٹ ہو رہا ہے, دیٹس وائی یہاں پہ ہم نے کیا لگایا, اے لگایا. اگر یہاں پہ ہم لکھیں گے آئی ایم ان انجینئر, ٹھیک ہے, تو انجینئر کا جو ورڈ ہے یہ ای سے سٹارٹ ہو رہا ہے, مطلب واول سے سٹارٹ ہو رہا ہے, تو واول کے پہلے ہم کیا لگاتے ہیں, ان لگاتے ہیں. اسی لیے ہم یہاں پہ وہ واول کی وجہ سے یہاں پہ ہم ان لگاتے ہیں. لیکن کچھ اس میں ایکسیپشن کیسز بھی ہوتے ہیں, کبھی کبھی کچھ الفاظ ایسے ہوتے ہیں جو واول سے سٹارٹ ہوتے ہیں لیکن پھر بھی ہم اس کے آگے ان نہیں لگاتے, ٹھیک ہے. یا پھر کوئی الفاظ ایسے ہوتے ہیں جو واول سے سٹارٹ ہوتے ہیں لیکن پھر ہم اے لگاتے ہیں, ٹھیک ہے. تو ایسے مختلف قسم کی چیزیں ہو سکتی ہیں. یا کچھ الفاظ ایسے بھی ہو سکتے ہیں جو کانسوننٹ سے سٹارٹ ہوں گے اور اس کے پہلے ہم ان لگائیں گے. تو یہ چیزیں ہمیں اس میں پتہ ہونی چاہیے. اور وہ کچھ ایکسیپشنز ہے, ایکسیپشن تو نہیں, ایکسیپشن کچھ بھی نہیں, بس اس کے لیے ایک رول ہے ہمارے پاس, وہ رول ہم دیکھتے ہیں اور اسی کے حساب سے جو ہے وہ چیزیں ہم سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. اب میں آپ کو بتاتا ہوں اس کا کہ وہ کانسوننٹ اور مطلب اس کا جو تھوڑا سا اپوزٹ چلتا ہے نا وہ کیسے لگاتے ہیں. اچھا جی, اب دیکھیں یہاں پہ اگر اس کو ہم مٹھائیں, اور جو اس آرٹیکل میں اکثر جو ٹرکی کویشچنز آتے ہیں نا وہ کیسے ہوتے ہیں کہ آپ کو ایک لفظ دیا ہوا ہے, فار ایگزامپل ایک ورڈ ہم لکھتے ہیں یونیورسٹی, ٹھیک ہے. اب یونیورسٹی چونکہ ایک نارمل بندہ ہوگا وہ یہ دیکھے گا کہ یو سے سٹارٹ ہو رہا ہے, تو اس کے پہلے ہم نے کیا لگانا ہے, ان لگانا ہے اکارڈنگ ٹو دا رولز آف آرٹیکل, ٹھیک ہے. لیکن اگر آپ اس کے آگے ان لگاؤ گے تو آپ کا جواب غلط ہوگا, ٹھیک ہے. اس کے پہلے ہم لگائیں گے اے. یا پھر آپ دیکھیں ایک ورڈ ہے یونین, ٹھیک ہے, تو یونین کے آگے بھی ہم اے لگائیں گے, ان نہیں لگائیں گے. ان لگاؤ گے تو جواب غلط ہو جائے گا, تو یہاں پہ ہم اے لگائیں گے, ٹھیک ہے. یا پھر یو سے ایک اور بھی ورڈ سٹارٹ ہوتا ہے جس کو ہم کہتے ہیں امبریلا, ٹھیک ہے. امبریلا کے آگے کیا لگائیں گے, ان لگائیں گے. یہاں پہ آپ نے اے لگایا تو پھر آپ کا سوال غلط ہو جائے گا. تو یہ کیا ٹرک ہو سکتی ہے جو آپ کو پتہ چلے کہ ہم نے کب اے لگانا ہے کب یو لگانا ہے. اب اس میں یہ جو یو ہے یہ ہمیں کیا ساؤنڈ دے رہا ہے وہ آپ نے دیکھنا ہے. فار ایگزامپل ایک ورڈ ہے یو, ٹھیک ہے. اب یہ تو ہے واول, لیکن یہ جو لفظ یہاں پہ آواز دے رہا ہے نا وہ وائی کی طرح دے رہا ہے, ٹھیک ہے. یا پھر آپ اردو میں دیکھ لیں تو یا کی طرح آواز دے رہا ہے, ٹھیک ہے. اور آپ اس آواز کو دیکھیں گے تو یہ کون سا واول کی طرح نہیں آ رہا, اٹ ڈز ناٹ میچ دا ساؤنڈ آف واول, ٹھیک ہے. تو یہ واول کی طرح نہیں ہے. جب بھی آپ ایسے الفاظ دیکھیں گے جو اے کی طرح آواز دیں گے یا الف مد آ کی طرح آواز دیں گے تو اس کے پہلے آپ کیا لگاؤ گے, ان لگاؤں گے, بھلے وہ کانسوننٹ ہی کیوں نہ ہو, ٹھیک ہے. جیسے فار ایگزامپل آپ دیکھیں گے کہ جیسے ہم کہتے ہیں نا ایم اے, آئی ہیو ڈن این ایم اے, ٹھیک ہے. تو ایم اے جو ہے وہ ایم کا اگر آپ ساؤنڈ دیکھیں گے تو جیسے الف کی طرح آواز دے رہے ہیں, ٹھیک ہے. تو یہاں پہ ہم کیا لگاتے ہیں, ان لگاتے ہیں. لیکن یہ آپ دیکھیں تو یہ کانسوننٹ ہے, مطلب واول تو نہیں ہے نا, لیکن پھر بھی ہم نے یہاں پہ ان لگایا کیونکہ اس کا ساؤنڈ الف کی طرح یا الف مد آ کی طرح آ رہا ہے.
दैट्स वाई वी पुट द आर्टिकल इन हेयर, ठीक है। तो इसका जो है मेन यही चीज़ें जो आपने समझनी है। बाकी कुछ अल्फाज जो कि कॉन्सोनेंट से स्टार्ट हो रहे हैं लेकिन उनकी जो आवाज़ है या फिर जो साउंड है वो ए की तरह, अलिफ की तरह आ रहा है, तो फिर आप इन लगा सकते हो उनके साथ। अगर कोई अल्फाज ऐसे हैं जो वॉवेल से स्टार्ट हो रहे हैं लेकिन उनकी जो साउंड है या आवाज़ है वो वॉवेल की तरह नहीं है, तो फिर आप उनके आगे इन नहीं लगाओगे, ठीक है। ये चीज़ें होती हैं जो थोड़ी बहुत समझने वाली होती हैं। बाकी आर्टिकल तो बहुत ईजी है, ये चीज़ हमने समझनी है और इससे डेफिनेटली सवाल आ सकते हैं पेपर में, ठीक है। तो आई होप कि आपको आ गया होगा समझ कि ए और एन कब और कैसे लगाते हैं, ठीक है। सो दैट्स ऑल फॉर टुडे एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग, टेक केयर।